बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्जा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्जा। क्या हाल है हुजूर, कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं, दुआ करता हूं आप जहां हो खैर वाफियत से हो, सेहतमंद हो, तंदुरुस्त हो। और ये वीडियो देखने के लिए आप सभी ने अपना कीमती वक्त निकाला है। वीडियो के आगाज में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं। जनाब, बरतानिया के अंदर एक पाकिस्तानी खानदान, पूरी फैमिली, जो कि आज से नहीं 1985 में गालिबन ये पाकिस्तान से बरतानिया गई थी और इनके पास सब कुछ था, बड़ी गाड़ियां थी, अच्छे घर थे, अच्छा बिजनेस था, इन्होंने ऑफिसेस खोल रखे थे। लेकिन पिछले दिनों इनको ना सिर्फ हिरासत में लिया गया बल्कि अब ये सारी जिंदगी अपनी जेल के अंदर गुजारेंगे। अब आप सवाल करेंगे कि जनाब इस पाकिस्तानी खानदान ने ऐसा क्या कर दिया? ये सुनने में तो ऐसा लग रहा है कि अमीर कबीर, और वाकई में ये अमीर तरीन लोगों में शुमार किए जाते थे उन पाकिस्तानी कम्युनिटी में जो कि इस वक्त बरतानिया के अंदर मौजूद है। लेकिन कहते हैं ना कि हराम का पैसा, जब हराम का जायका आपके मुंह को लग जाए तो फिर वो छुटता नहीं है इंसान से। इतना सब कुछ पैसा होने के बावजूद इन्होंने एक अरसे से वहां पर पाकिस्तानियों का किस तरीके से इस्तेहसाल किया और पाकिस्तानियों का इस्तेहसाल अपनी जगह पे, इस इस्तेहसाल की आड़ में उन्होंने बरतानिया की हुकूमत के साथ कितनी बड़ी धोखाधड़ी की है, आप ये सुनेंगे ना आप हैरतज़दा हो जाएंगे। बेसिकली आप सब जानते हैं कि बरतानिया के अंदर अगर आप रहते हैं, चाहे आप मर्द हैं चाहे आप खातून हैं, सिंगल रह रहे हैं, आपने शादी की, अब आपने जिससे शादी की है, चाहे आप खातून हैं, आपने मर्द से शादी की, आप उसको बुलाना चाहते हैं, यानी अपनी स्पाउस को अगर आप बुलाना चाहते हैं बरतानिया के अंदर, तो स्पाउस वीजा लगाने की शराइत बड़ी कड़ी होती हैं, बड़ी सख्त किस्म की होती हैं। यानी आपको अपनी इनकम शो करनी पड़ती है। आप इंग्लैंड की गवर्नमेंट को आपको यह बताना पड़ता है कि जनाब मैं इतना कमाता हूं, मेरी बीवी इतना कमाती है, हम दोनों यहां पर अच्छा से गुजारा कर सकेंगे, आपकी मईशत पर हम बोझ नहीं बनेंगे। ये आपको बरतानिया की हुकूमत को, होम ऑफिस को बाकायदा तौर पर ये तमाम डॉक्यूमेंट्स की सूरत के अंदर ये उनको बावर कराना होता है, उनको मुतमईन कराना होता है। उसके बाद आपका स्पाउस वीजा लगता है। तकरीबन गालिबन आप समझ लीजिए कि 18,000 पाउंड्स आपको सालाना इनकम अपनी शो करनी पड़ती है अगर आप कह रहे हो कि भाई मैं अपनी बीवी को बुलाना चाहता हूं या बीवी कह के मैं अपने शौहर को बुलाना चाहती हूं। और ये आसान नहीं होता है। आप सब जानते हैं कि अगर बरतानिया में आप जाके अपनी जिंदगी का आगाज करते हैं, लोग इधर उधर की जॉब्स कर रहे होते हैं, टैक्सी चला रहे होते हैं, कई काम कर रहे होते हैं, 18,000 पाउंड्स, 20,000 पाउंड्स कमाना मुश्किल होता है किसी भी पाकिस्तानी के लिए। लेकिन ऑब्वियसली ये नेचर के अगेंस्ट है कि मियाँ बीवी एक दूसरे से काफी अरसे तक अलग रहें, मुश्किलात होती हैं, प्रॉब्लम्स होती हैं, मसले मसाइल बढ़ना शुरू हो जाते हैं। अब यहां पर आती है ये पाकिस्तानी फैमिली। इन्होंने क्या किया? जो पिछले दिनों जब इनको पकड़ा गया ना, इन्होंने क्या किया? इन्होंने एक कंपनी बनाई हुई थी। अब वो कंपनी इनकी अपनी कंपनी थी ऑब्वियसली, और उस कंपनी के अंदर कुछ मुलाजिम भी काम करते थे। इन्होंने शुरू के अंदर 2-3 लोगों के साथ ये उनकी मदद करने के लिए, सिर्फ उनकी मदद करने के लिए, हो सकता है उनसे पैसे लिए उन्होंने, लेकिन मदद करने के लिए उन्होंने क्या किया? उन्होंने अपने किसी लोगों को बाकायदा तौर पर अपने एम्प्लॉय शो किया, हालांकि वो एम्प्लॉय नहीं थे, लेकिन उन्होंने शो कर दिया पेपर्स में ना कि भाई हमारा एम्प्लॉय है, इस डेजिग्नेशन पे काम करता है, इसकी तनख्वाह इतनी है, हम इसको इतनी तनख्वाह देते हैं। और उसकी तनख्वाह उसके अकाउंट में गिराते थे और वो वापस निकाल के इनको वापस कर दिया करता था। अब इन्होंने शुरू में 2-3 लोगों के वीजे लगवा दिए। इन्होंने कहा यार ये तो बड़ा अच्छा बिजनेस है, मतलब लोग तो रुल रहे होते हैं, लोग परेशान हो रहे होते हैं कि हम अपने स्पाउस को कैसे बुलाएं, हम अपनी बीवी को कैसे बुलाएं, बीवी कहती है हम शौहर को कैसे बुलाएं, 18,000 20,000 पाउंड तो हम सालाना कमाते नहीं है। किसी ने बता दिया कि जनाब ये वो लोग हैं जो कि आपका काम कर देंगे और उसके एवज कुछ पैसे लेंगे। हो सकता है शुरू में इन्होंने पैसे लिए, हो सकता है उन्होंने शुरू में मदद के लिए कर दिया, लेकिन बाद में इनको चस्का लग गया। इन्होंने कहा यार ठीक है, ये काम करते हैं, जो भी आएगा हम उसको अपना एम्प्लॉय शो करेंगे, 1 साल तक उसकी बाकायदा बैंक स्टेटमेंट तैयार करवा देंगे, उसके अकाउंट में ये पैसे डलवाएंगे और उससे कहेंगे भाई निकाल के हमें वापस ला के दे दो, ठीक है। और इस तरह करते रहेंगे और जिस दिन उसका वीजा लगेगा उसके बाद ये पैसे चार्ज करते थे अपनी सारी सर्विसेज के। अब ये पकड़ में उस वक्त आए, इन्होंने गालिबन कोई ठीक ठाक कोई 36-37 लोगों के वीजे लगवा दिए थे, कपल्स के वीजे लगवा दिए थे, स्पाउस के। अब सब लोग खुश थे। उन्होंने क्या किया भाई, अपने स्पाउस के वीजे लग गए, उसके बदले में इन्होंने इनको बाकायदा, जैसे आप लॉयर को फीस देते हैं वैसे इन्होंने बाकायदा तौर पर इनकी सर्विसेज के इनके पैसे देने शुरू कर दिए। और टोटली ये गैर कानूनी काम था। मतलब आप झूठे कवायद तैयार कर रहे हैं, झूठा एम्प्लॉय शो कर रहे हैं, उसकी झूठी अकाउंट में आप झूठी तनख्वाह जमा करवा रहे हैं और फिर उससे वापस ले रहे हैं और इन तमाम चीजों के पैसे ले रहे हैं। हुआ ये कि जब ये वीजे लग रहे थे, अब भाई सामने वाला ना बेवकूफ नहीं है। ये हमारे यहाँ जितने भी सिस्टम है ना, नादरा है, दीगर चीज़ें हैं, ये सिस्टम तैयार करने में इन लोगों के बड़े हाथ होते हैं भाई। हम लोग इनको बेवकूफ़ समझते हैं। बेवकूफ़ इसलिए समझते हैं, अल्लाह माफ़ करे, क्योंकि ये सामने सच बोलते हैं और आपसे सच एक्सपेक्ट करते हैं। लेकिन हम समझते हैं कि यार नहीं, ये तो बेवकूफ़ है, ऐसा यहाँ पे एक तस्वुर किया जाता है, हम इनको बेवकूफ़ बना लेंगे।
یہ آپ سے زیادہ ہوشیار ہوتے ہیں، لیکن ان کو سچ سننا ہوتا ہے اور اس سچ پر امپلیمنٹ کرنا چاہتے ہیں. یہ چاہتے ہیں سچ پر معاشرہ چلے، اس لیے ان کا معاشرہ ہمارے معاشرے سے بہت اچھا ہے، بہتر ہے، جو کہ میں نے نوٹس کیا. اب ہوا یہ، ہوم آفس کے پاس تفصیلات جاتی ہیں، یار یہ سارے کچھ 36-35 لوگ ہیں، یہ ایک ہی کمپنی کے اندر کیسے کام کر رہے ہیں؟ سب کا ایڈریس ایک ہی ہے، سب مختلف ڈیزگنیشنز میں کام. اتنی تو بڑی کمپنی نہیں ہے جتنے لوگوں کو انہوں نے باقاعدہ طور پر ان کی قوائف جمع کرا دی ہیں. اب وہاں پر پڑتا ہے چھاپا پڑتا ہے، تمام چیزیں نکالی جاتی ہیں، ڈاکومنٹیشن نکالی جاتی ہے، تو پتہ چلتا ہے یہ آج سے نہیں، پچھلے کئی سالوں سے اس طرح کا کام کر رہے تھے. اور یہی وجہ ہے کہ برطانیہ کی جو امیگریشن کے قوانین ہیں نا، ان کو یکسر تبدیل کر دیا گیا. دنیا کے اندر انسانوں کے لیے آسانی کے لیے ان کے رولز بنائے گئے ہیں، آسانی کے لیے بنائے جاتے ہیں، مشکلات کریٹ کرنے کے لیے نہیں بنائے جاتے. جو بھی رولز بنائے جاتے ہیں وہ انسان کی زندگی کو بہتر کرنے کے لیے، آسان کرنے کے لیے، مشکلات کو کم کرنے کے لیے بنائے جاتے ہیں. لیکن بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے آنیسٹلی، کچھ کمیونٹی میں کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں، پاکستان میں، بھارت میں، بنگلہ دیش میں، مجھے چند لوگ ایسے ہوتے ہیں آٹے میں نمک کے برابر، جو اس نرمی کو ذریعہ معاش کے لیے استعمال کر لیتے ہیں، پروفیشن بنا لیتے ہیں، 2 نمبر طریقے سے پروفیشن بنا لیتے ہیں. انہوں نے پروفیشن بنا لیا تھا. اب ان کو پکڑا، ان کے قواعد دیکھے، ان تمام لوگوں کے ویزے کینسل. حالانکہ ان کا کوئی قصور اس سینس میں تھا کہ آپ نے ایک جھوٹی، ایک طریقے سے آپ نے اپنی اسپاؤس کے لیے پورا پروسیجر اپنایا، جھوٹا پروسیجر تھا. ایک پروسیجر ہے کہ 18 سے 20 ہزار پاؤنڈز آپ کی سالانہ تنخواہ ہونی چاہیے، آپ کی نہیں تھی اور آپ نے یہ دھوکہ دہی کی ہے. آپ کو پتہ ہے دھوکہ دہی کے چکر میں آپ کی سٹیزن شپ بھی متاثر ہو سکتی ہے، کیونکہ جب آپ کا اسپاؤس کا ویزا لگتا ہے، اسپاؤس کے ویزے کے 5 سال کے بعد آپ سٹیزن شپ اپلائی کر سکتے ہو. انگلینڈ کے اندر بڑے آسان اصول تھے یہ، بہت لوگوں نے اس کا فائدہ اٹھایا. لیکن انہوں نے ان لوگوں کی بھی ویزے کینسل کیے، اس پاکستانی فیملی کو پکڑا. اور اب بھائی یہ ساری اور اس میں کئی خواتین شامل ہیں، کچھ 36-37 میں دیکھ رہا تھا، پورے نام میرے ساتھ موجود تھے، تصاویر بھی موجود تھیں کہ بھائی انہوں نے ان سے ویزے لگوائے، غلط لگوائے. اب انہوں نے کہتا نا کہ آپ نے ایک آفر کی غلط، سامنے والے نے اس آفر کا فائدہ اٹھایا، اس نے پیسے دیے، اس نے پیسے لیے، اور اس سارے معاملے کے اندر آپ نے انگلینڈ کی حکومت کو بیوقوف بنایا. اب انہوں نے اسپاؤس کی جو ویزے ہیں اس کی ریکوائرمنٹس میں بھی بڑی تبدیلی کر دی. میں 2-3 دن سے آپ کو بتا رہا ہوں نا، ایک تو اسٹوڈنٹ ویزے میں کافی زیادہ انہوں نے تبدیلی کر دی. 10,000 پاؤنڈز آپ کو زر ضمانت جمع کرانی پڑے گی، آپ کو جمع کرانے پڑیں گے، جو اس بات کی شیورٹی ہوں گے کہ آپ پڑھنے کے بعد اپنے ملک واپس جائیں گے، اور اگر آپ نہیں گئے تو یہ ضبط کر لی جائیں گے. یہ میں نے آپ کو بتایا تھا. ساتھ ورک ویزا میں 180 ٹو 188 ہے. یہ جو شعبے تھے انہوں نے مکمل طور پر ختم کر دیے کہ اب آپ کو ورک ویزا ان آکوپیشن کی بنیاد پر تو ہرگز نہیں مل سکے گا. ساتھ انہوں نے بہت ساری چیزیں تبدیل کر کے رکھ دی ہیں. کیئر ویزا بڑا بہترین ویزا تھا یار. ہیلتھ کیئر ویزا سب سے بہترین ویزا، مطلب ریوڑیوں کی طرح پاکستان میں بانٹا گیا اس کو بھی انہوں نے بند کر دیا. کیئر ویزا انہوں نے بند کر دیا. فیملی ویزا کے حوالے سے بہت ساری ریسٹرکشنز کرا دی. 2028 کے بعد سے آپ کیئر ورکر ویزا پہ انگلینڈ کے اندر تو کم سے کم نہیں رہ سکتے. مطلب انہوں نے امیگریشن سے اس کو وائپ آف کر دیا کہ 2028 کے بعد ایسا کوئی ویزا وجود میں ہے ہی نہیں، آج کے بعد سے نہیں ہے. انہوں نے باقاعدہ طور پر جو امیگریشن قوانین، پہلے وائٹ پیپر جاری ہوا تھا، پھر انہوں نے کیبنٹ سے منظور کرایا، اس کے بعد انہوں نے پارلیمنٹ سے منظور کروا دیا. اب میں انشاءاللہ اللہ نے چاہا اگلی ویڈیو جو بناؤں گا نا آپ کو، وہ پوری ڈیٹیل بتاؤں گا کہ وہ 128 جو شعبے ہیں وہ کون کون سے. اس میں بہت ساری چیزیں ہیں، مطلب الیکٹریشین ہے، پلمبر ہے، بہت ساری چیزیں ایسی تھیں جس میں پاکستان مہارت حاصل کرتے تھے، پاکستانی جو تھے مہارت حاصل کرتے تھے. لیکن جناب انہوں نے اس کو ایک ایک کر کے بند کرنا شروع کر دیا. اور اس کی سب سے بڑی وجہ یہی کہ بھائی استحصال بہت ہو رہا تھا. اسٹوڈنٹس آتے تھے، آپ کو پتہ ہے ہر 6 میں سے ایک اسٹوڈنٹ. انگلینڈ جتنے ویزے جاری کرتا ہے پورے دنیا کے اندر، مطلب فرض کریں پاکستان کی بات کر لیتے ہیں، پاکستان میں وہ ویزے جاری کر رہا ہے، اس میں سے 43% جو ہے نا وہ صرف اسٹوڈنٹ ویزا ہوتا تھا. صرف اسٹوڈنٹ ویزا 43%، مطلب ایک کوٹا ہوتا ہے کہ ہر سال آپ نے اتنے ویزے دینے ہیں، اس میں 43%، ہاف سے تھوڑا سا کم، صرف اسٹوڈنٹ ویزا تھا. اور ہر 6 میں سے ایک اسٹوڈنٹ جو ہے نا یا 2 اسٹوڈنٹ واپس نہیں آتے تھے. وہ یا تو PR لے لیتے تھے، کسی سے شادی کر لیا کرتے تھے، سیاسی پناہ کی درخواست دائر کر دیا کرتے تھے، اور اس کے بعد یہ معاملہ اسی طرح جو کا تو چلتا رہتا تھا. اب انہوں نے جناب یہ تمام چیزیں آہستہ آہستہ ختم کرنا شروع کر دی. بہت ساری چیزیں چینج کر رہے ہیں. میں جب پوری ڈیٹیل ان کی پڑھ رہا تھا نا، جو انہوں نے بل منظور کروایا ہے، اتنا بڑا بل ہے، ایک چیز ڈھونڈ کے نکالنی پڑتی ہے. تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے اندر میں آپ کو پوری ڈیٹیل بتاؤں گا کہ کیا کیا چیزیں ایسی ہیں جس پہ انہوں نے مکمل طور پر روک لگا دی ہے.
آپ کی اس خبر کے بارے میں کیا رائے ہے؟ میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. خیال رکھیے گا اپنا. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.